अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इस सबक में अल-कलिमातुत तिब्बिय्या यानी मेडिकली वर्ड्स के बारे में गुफ्तगू करेंगे ताकि हमें ये पता चल जाए कि अरबी में ये लफ्ज़ है तो इंग्लिश में इसको हम क्या कहेंगे और उर्दू में क्या कहेंगे। 3 ज़बानों से इस दर्स में बहस होगी। इंशाअल्लाह आप हजरात गौर से इसको सुनकर इससे इस्तिफ़ादा करें और वीडियो को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी खूब करें। आइए हम सबसे पहले जो कलिमा लेकर का आए हैं वो है मसरिफुद्दम। यह है मसरिफुद्दम। मसरिफुद्दम का उर्दू में मतलब होता है खून की बैंक, खून की बैंक। और इंग्लिश में हम मसरिफुद्दम को कहते हैं ब्लड बैंक, ब्लड बैंक। अब ये तो हुए मुफरद की मंजिल में मसरिफुद्दम, क्योंकि शिबे जुमला मुज़ाफ इलैहि है, मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैहि है, इसलिए शिबे जुमला है। अब हम इसको जुमले में फिट करेंगे तो इल्म नहव की रोशनी में मसरिफुद्दम को हम जुमले में कौन सा मकाम देंगे। आया कि ये शुरू में ही आएगा जुमले के अंदर भी, या बीच में आएगा या बाद में आएगा, इस पर हरकत क्या होगी, पेश आएगा या जेर आएगा या जबर आएगा। तो मौजूदा सूरत में देखिए इस पर पेश है, इस पर पेश है, लेकिन जुमले में फिट होकर इस पर क्या आएगा। या अब ये शुरू में भी है तो जुमले में शुरू में आ गया, आखिर में, ये हम आपको बताएंगे और हमें भी इल्म नहव ये बताएगा और इल्म सर्फ भी बताएगा। इल्म सर्फ के एतबार से ये इसमें ज़र्फ़े मकान है। मसरिफ, मसरिफ इसमें ज़र्फ़े मकान। तो हमने जुमला फिट किया है कि मैंने ब्लड बैंक में 100 ग्राम खून दिया, मैंने ब्लड बैंक में 100 ग्राम खून दिया। तो इसको अरबी में कहेंगे लक़द तबर्रअतु बिमिअति जिरामिम मिनद्दमी फी मसरिफिद्दम, फी मसरिफिद्दम, ये अरबी में कहा। अब इसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं। इंग्लिश में कहेंगे आई डोनेटेड 100 ग्राम्स ऑफ ब्लड टू द ब्लड बैंक। तो अब देखिए हम इसको नहवी इतबार से बता देना चाहते हैं और सरफी इतबार से कि ये लक़द है, लाम है, लाम ताकीद के लिए आता है ये, और कद, कद आता है माजी को माजी करीब बनाने के लिए, और मुजारे पर इसको दाखिल कर दें तो तकलील के लिए आता है। जैसे इन्नल कज़ूबा कद यसदुक, कि झूठा कभी कभी सच बोल जाता है। तो मुजारे पर जब कद दाखिल होगा तो ये तकलील के लिए होगा, लेकिन माजी पर होगा तो तहकीक के लिए भी होगा और माजी को माजी करीब बना देगा। तबर्रअतु फेल माजी वाहिद मुतकल्लिम का सिवा है, और यहाँ पर बा हरफे जार है, ये बा हरफे जार है, और मिआ ये मुमय्यज है, और जिराम मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर मिनद्दम से ये इसकी तमीज बन जाता है। मिआ की तमीज, मुमय्यज तमीज से मिलकर मजरूर हो जाता है हरफ जार का। तो कहने का मतलब है मिआ पे जेर आया हरफ जार की वजह से, क्योंकि ये अपने माँ बाद वाले कलीमे को जेर देता है, और एक जेर आया क्योंकि ये मुमय्यज और मुजाफ जिराम की तरफ, जिरामिन पे 2 जेर आ गए क्योंकि इस पर अलिफ लाम नहीं है। ये नहव की रोशनी में है। अब देखिए फी है, वहां मसरिफुद्दम शुरू कलमे में था, लेकिन अब इसे कहां रखा, आखिरी कलमे में रखा इसको, ये आखिर कलमे में है, क्योंकि जुमले की साख्त और बनावट और ग्रामर यही चाहते हैं कि इसको आखिर में रखा जाए। इसी वही ऐसा है, बाबे ज़राबा से है तो इसमें ज़र्फ़ मकान भी जेर के साथ ही आएगा मसरिफ, लेकिन फा वहां फा पर पेश है, यहाँ फा पर जेर है। क्यों कि हरफे जार फी की वजह से कि इसने, और एक जेर है क्योंकि ये मुजाफ है दम की तरफ, और मुजाफ होना ये माने तनवीन है, और अद्दम पे भी एक जेर है, जबकि 2 आने चाहिए मुजाफ इलैहि, मगर नहीं, क्योंकि अलिफ लाम है और अलिफ लाम भी माने तनवीन है, इस वजह से एक जेर हुआ। तो ये बना जुमला। ग्रामर यही चाहता था कि
گرامر یہی چاہتے ہیں کہ مصرف کو آخر میں رکھا جائے اور زیر کے ساتھ رکھا جائے. تو وَلَقَدْ تَبَرَّأْتُ بِمِئَةِ جِرَامٍ مِّنَ الدَّمِ فِي مَصْرِفِ الدَّمِ. اور انگلش ہم نے اس کے آپ کو بتا دیا. اب دوسرا جملہ آتا ہے جس سے ہم بحث کریں گے، وہ ہے ضغط الدم. ضغط الدم کا اردو میں معنی، ضغط کے معنی ویسے دباؤ آتے ہیں، یعنی خون کا دباؤ یا بڑھنا، کبھی اتر جانا. اور انگلش میں ہم اس کو کہیں گے بلڈ پریشر. ضغط الدم کو انگلش میں کہیں گے بلڈ پریشر. بلڈ پریشر. اب یہ چونکہ یہ بھی یہاں ضغط اور دم مضاف مضاف الیہ سے مل کر شبہ جملہ ہے تو مفرد ہی کے درجے میں ہے. اس کو اب ہم جملہ تام میں فٹ کریں گے تو اس کا بھی مقام کہاں ہوگا، اور آیا یہ کہ اس پر پیش ہوگا یا زیر ہوگا یا زبر آئے گا، اور آخر میں ہوگا یا شروع میں ہوگا. تو یہ ہمیں علم نحو سے پتہ چلے گا. تو دیکھیے علم نحو کی روشنی میں اور صرف کی روشنی میں ہم بناتے ہیں جملہ. تو یہ بنا زید کا بلڈ پریشر بڑھ گیا. زید کا بلڈ پریشر بڑھ گیا یا ہائی ہو گیا. تو اس کی عربی ہے ارتفع ضغط دم زید. تو ارتفاع فعل صرف نے بتایا کہ یہ، اس علم صرف نے بتایا کہ یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. اور ضغط پر یہاں پر بھی پیش ہی آئے گا. ضغط یہاں پر مضاف ہے دم کی طرف، اور دم مضاف الیہ ہو کر کے مضاف ہے زید کا، اور زید مضاف الیہ ہے، اس لیے اس پر دو زیر آ گئے. زید، تو اب یہ دم اپنے مضاف الیہ زید سے مل کر مضاف الیہ بنتا ہے ضغط مضاف کا. ضغط مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر فاعل بن جاتا ہے ارتفاع کا. ارتفاع فعل ماضی اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اب ارتفاع ضغط دم زید کا انگلش کیا ہوگی؟ تو انگلش ہے زید بلڈ پریشر روز. زید بلڈ پریشر روز، اسے انگلش میں کہیں گے. اب دیکھیں تیسرا ہمارا جملہ ہے. یہ تیسرا ہے مریض انتہائی نگہداشت کی اکائی میں ہے. اب اس کو ہم عربی بناتے ہیں. المریض فی وحدۃ العنایۃ المکثفہ. مکثفہ کی جگہ ہم مرکزہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو اس کا ترجمہ ہوا عربی میں المریض فی وحدۃ العنایۃ المکثفہ. تو اب یہ دیکھیے یہاں پر علم نحو کی روشنی میں دیکھتے ہیں تو مریض شروع میں ہے، تو یہاں پر بھی مریض شروع میں ہے کیونکہ یہ مبتدا ہے اور اس پر پیش آئے گا. مبتدا اکثر و بیشتر مرفوع ہی ہوا کرتا ہے. اب یہاں پر فی ہے تو یہ مریض آ گیا یہاں پر. اب یہاں انتہائی نگہداشت بیچ میں ہے، بیچ میں ہے، تو اس کی عربی ہے وحدۃ العنایۃ المکثفہ. انتہائی نگہداشت کی عربی ہے العنایۃ المکثفہ موجودہ صورت میں. اور ویسے پڑھیں تو العنایۃ المکثفۃ یا العنایۃ المرکزۃ. تو یہاں پر دیکھیے بیچ میں ہے تو اسے بھی بیچ میں ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ سب سے اینڈ میں ہے، سب سے آخر میں، کیونکہ گرامر یہی چاہتا ہے کہ یہ آخر میں لایا جائے. اچھا اب پھر اکائی. اکائی یہ اینڈ میں دکھائی دے رہا آپ کو اکائی، تو کیونکہ گرامر یہی چاہتے ہیں. اور اسی طرح ہم گرامر کی روشنی میں، علم نحو اور صرف کی روشنی میں جملے بنائیں گے تو ہم خطا سے بچ جائیں گے. تو وہ المریض فی وحدۃ العنایۃ المکثفہ. انگلش میں اس کو کیا کہیں گے؟ تو انگلش میں کہیں گے مریض یعنی دا پیشنٹ از ان دا آئی سی یو. آئی سی یو جو آج بہت زیادہ بولا جاتا ہے تو اس کی عربی ہے آئی سی یو کی وحدۃ العنایۃ المکثفہ. تو پورے جملے کا ترجمہ انگلش میں ہوا دا پیشنٹ از ان دا آئی سی یو. آئی سی یو کی فل فارم کیا ہے؟ انٹینسو کیئر یونٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.